मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। 22 मई को कराची में PIA के त्यारे को हादसा पेश आया था। इसमें 97 मुसाफिर शहीद हो गए थे। हुकूमत ने ठीक एक माह बाद आज हादसे की रिपोर्ट कौमी असम्बली में पेश कर दी। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक पायलट और कंट्रोलर दोनों ने मरवजा तरीकाकार को इख्तियार नहीं किया। एक तरफ पायलट ने कंट्रोलर की हिदायत को नजरअंदाज किया और दूसरी तरफ कंट्रोलर ने भी रगड़ा खाने के बाद नुकसान के बारे में आगाह नहीं किया। पायलट और को पायलट फोकस्ड नहीं थे, उनके ज़हन पे कोरोना सवार था। जिम्मेदारी क्रू केबिन की भी और ATC की भी बनती है। जो दुनिया से चले गए हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, लेकिन जो हयात हैं और जिम्मेदार हैं वो हिसाब किताब से बच नहीं पाएंगे। इस रिपोर्ट में एक इंतहाई खौफनाक एतराफ़ भी किया गया, आप वो भी मुलाहिज़ा कीजिए। पायलट जो कई 100 इंसानी जानों को लेके हवा में उड़ता है, उसे भी सियासी बुनियादों पर भर्ती करवाया जाता है। पाकिस्तान में टोटल 860 एक्टिव पायलट्स, उनमें से 262 30% ऑल ऐसे पाए गए उनके लाइसेंसेस फेक हैं, लाइसेंसेस ठीक नहीं, उन्होंने एग्जाम्स प्रॉपर नहीं दिए, खुद नहीं दिए, उनका वो फ्लाइंग एक्सपीरियंस नहीं है। आप मुलाहिज़ा कीजिए, हम एक ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जिसके 30% या 40% पायलट जाली डिग्री होल्डर हैं। यानी पाकिस्तान में लोग सिर्फ जाली ड्राइविंग लाइसेंस के साथ गाड़ियां नहीं चलाते, बल्कि हमने जाली डिग्री होल्डर्स को जहाज उड़ाने की इजाजत भी दे रखी है। क्या इस एतराफ के बाद दुनिया का कोई मुल्क हमारे हथियारों को अपनी फिजा से गुजरने या लैंड करने की इजाजत देगा? यह हमारा आज का इशू होगा। क्या यह रिपोर्ट ठीक है, जिम्मेदारी का तयन दुरुस्त हुआ है? हम यह भी डिस्कस करेंगे और हमारे साथ सबसे पहले साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी मौजूद हैं। ये खुद भी पायलट हैं, एक प्राइवेट एयरलाइन भी चलाते हैं और ये PIA के चेयरमैन भी रहे हैं। अब्बासी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सर, ये फरमाइएगा, आपने रिपोर्ट देखी होगी, ये काफी है, आप समझते हैं कि इससे मजीद डिग आउट करना चाहिए था? देखिए चौधरी साहब, बात ये है कि ये पहली बात रिपोर्ट हतमी नहीं है, ये प्रिलिमिनरी रिपोर्ट है। दूसरी बात ये है कि ये रिपोर्टें जो होती हैं, ये इन्वेस्टिगेशन जो होती है एयर क्रैश में, ये किसी जिम्मेदारी का तयन नहीं करती। ये बात समझने की है। ये शायद वजीर साहब को किसी ने बताया नहीं। ये रिपोर्टें कभी किसी पर जिम्मेदारी नहीं डालती कि ये कंट्रोलर की गलती है, ये पायलट की गलती है, ये कोई और गलती है। ये सिर्फ हकायक का तज्जिया करके उन हकायक पर मबनी, फाइंडिंग्स पर मबनी एक रिपोर्ट शाया करते हैं और इस रिपोर्ट का सिर्फ एक मकसद होता है कि जो खराबियां इस सिस्टम के अंदर हुई हैं जिससे ये क्रैश हुआ है वो आइंदा ना होने पाए। ये रिपोर्ट पूरी दुनिया देखती है। अभी तक ये जो आज वजीर साहब ने, मैं तो असेंबली में नहीं था, लेकिन इसमें खौफनाक एतराफ है कि 860 कमर्शियल पायलट्स में से 262 ऐसे जिन्होंने पेपर्स ही नहीं दिए थे, उनकी जगह पे किसी और शख्स ने पेपर दिए हैं और वो जाली डिग्री होल्डर हैं। क्या इस एतराफ के बाद लोग हमारे हथियारों को उड़ाने देंगे या किसी मुल्क के ऊपर से गुजर सकेंगे? अब मैंने रिपोर्ट पढ़ी है, रिपोर्ट में कोई ऐसी बात नहीं लिखी हुई। अगर ये बात दुरुस्त है कि हमारे लाइसेंस जारी हुए हैं तो फिर एकदम कार्रवाई करनी चाहिए। फिर हम इंतजार क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे हजारों पायलट जो हैं वो दुनिया में जहाज उड़ा रहे हैं। अब तो आपने अपने पूरे निज़ाम को मशकूक कर दिया है कि हमारे मुल्क में चीटिंग होती है, हमारे मुल्क में जैली पायलट जारी होते हैं, तो इसकी तो एकदम इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। इंतजार हम किस बात का कर रहे हैं? ये बड़ी अजीब बात है कि गवर्नमेंट ने कार्रवाई शुरू की है भाई साहब, और उसमें से 9 पायलट ऐसे हैं जिन्होंने एतराफ कर लिया कि हमारी डिग्रियां वाकई जाली। चौधरी साहब, ये आज से 10 साल पहले की बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इनके डिग्रियां चेक की जाएं, ये PIA के पायलट्स की। तो उस वक्त कोई मेरा ख्याल है 40 या 50 अफराद की डिग्रियां जो थी वो सही नहीं थी। उसकी बुनियादी वजह ये है, और उसमें से ऐसे लोग भी थे
جو پوری زندگی پائلٹ رہے. ایک صاحب تھے وہ بوئنگ 777 کے شاید چیف پائلٹ رہے تھے, 35-38 سال جہاز اڑا کر ریٹائر بھی ہو گئے تھے. تو پہلے پاکستان میں ریکوائرمنٹ ہوتی تھی پائلٹ کی میٹرک, پھر بہت عرصہ ایف اے رہی, ڈگری کی ریکوائرمنٹ بعد میں آئی ہے. ان لوگوں کے لائسنس جعلی نہیں تھے, انہوں نے جس وقت ملازمت لی ان کے جو ڈگریاں تھیں وہ یا نہیں تھیں یا انہوں نے بعد میں لی یا جعلی ڈگری تھی. وہ ملازمت لینے کے لیے ان کے فلائنگ کے تجربے پر کسی نے کبھی کوئی انگلی نہیں اٹھائی, کیونکہ جو لائسنس جاری کرتی ہے سی اے اس کا ایک پروسیس ہے. اگر اس پروسیس میں کوئی خرابی ہے تو پھر میں حکومت سے درخواست کروں گا کہ فوری طور پر کارروائی کرے. یہ بہت سیریس معاملہ ہے. اچھا یہ فرمائیے کہ سر یہ کیونکہ پائلٹس کو اس میں مورد الزام ٹھہرایا گیا ہے کہ 4 بڑے جو حادثے ان میں سے 3 کے ذمہ دار تو پائلٹس ہیں, ایک ہے حادثہ جس میں ٹیکنیکل پرابلم آیا تھا. اب جب پائلٹس کے اوپر آپ سوالیہ نشان لگائیں گے تو کیا دنیا عالمی برادری ایکسپٹ کر لے گی ہماری اس نیگلیجنس کو؟ یہ کہے گی کہ عالمی برادری کہ آپ اپنے پہلے پائلٹس کو چیک کریں پھر اپنے جہازوں کو باہر بھجوائیں دنیا میں؟ جو سب کریشز ساری دنیا میں ہوتے ہیں, میں نے پھر یہ کہوں گا کہ یہ انویسٹیگیشن رپورٹ کسی پر ذمہ داری نہیں ڈالتی. یہ حقائق اکٹھا کر کے انالیسس کر کے جو ٹیکنیکل سب ان کے پاس ڈیٹا ہوتا ہے اس کو اکٹھا کر کے فائنڈنگز دیتی ہیں. ان فائنڈنگز کی بنیاد پر اگر سی اے نے کوئی ایکشن لینا ہے یا ایئر لائن نے لینا ہے یا کسی اور ایئر لائن نے سبق حاصل کرنا ہے تو وہ اس سے حاصل کرتے ہیں. یہ رپورٹ کبھی نہیں کہے گی کہ پائلٹ کی غلطی سے کریش ہوا یا جہاز میں جہاز خراب تھا اس وجہ سے کریش ہو گیا. کبھی بھی دنیا میں ایئر کریش ایک وجہ سے نہیں ہوتا, اس کی ملٹیپل ریزنز ہوتی ہیں. کچھ ریزنز اس کریش کی اپنی ہوتی ہیں, کچھ سسٹم کے اندر خرابیاں ہوتی ہیں. یہ رپورٹ اس کا تعین کرتی ہے تاکہ آئندہ ایسے حادثات نہ ہونے پائیں. یہ بنیادی طور پر سیفٹی. لیکن سر دیکھیے جب پائلٹس کا سوال اٹھ جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ لائسنسنگ اتھارٹی ہماری ٹھیک نہیں ہے اور پھر بھرتیاں جو وہ ٹھیک طریقے سے نہیں کی گئی. ہماری بھرتیوں کے سسٹم کے اندر بھی اس کا مطلب فلا ہے. پھر تو یہ پورا سسٹم ہول سسٹم پوری سیول ایویشن یہ تو ایک نیا پنڈورا باکس کھل جائے گا. نہیں تو صاحب میں یہی کہہ رہا ہوں نا, آپ اس رپورٹ میں کوئی ایسی بات میں نے کم از کم نہیں دیکھی کہ پائلٹ غلط تھے, ان کی لائسنس ٹھیک نہیں تھا, ان کی ڈگری جعلی تھی. وہ ایک علیحدہ ایشو ہوگا, مجھے اس کا علم نہیں ہے. میں نے جو بتایا آپ کو کہ یہ پی آئی اے میں ہوا تھا کہ ایسے پائلٹ تھے جن کی ڈگریاں صحیح نہیں تھیں, وہ 30 سال جہاز چلا کر دوسری کمپنی میں کام کر کے ریٹائر بھی ہو گئے. آج بھی ایسے لوگ ہوں گے, ان کی تفتیش ہونی چاہیے, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. اور اگر لائسنس جاری کرنے میں کوئی کرپشن ہوئی ہے وہ بھی کارروائی ہونی چاہیے. لیکن آپ اس کو اس کریش سے تو اس کو نہ جوڑیں نا. کریش جو ہوا ہے اس کی انویسٹیگیشن جاری ہے, پریلیمنری رپورٹ آ چکی ہے, مکمل رپورٹ آنے میں شاید 1-1.5 سال لگے گا. یہ کوئی اتنی آسان بات نہیں ہوتی. اور میں پھر کہوں گا کہ وہ رپورٹ بھی کسی پر الزام نہیں لگاتی کہ تم نے کریش کے ذمہ دار تم ہو. اس بات کو ضرور یاد رکھیں. ٹھیک ہو گئے. اچھا آخری سوال آپ سے بھائی صاحب, یہ فرمائیے گا کہ پی اے کا کوئی حل بھی آپ کے ذہن میں, کہ جب آپ پرائم منسٹر تھے تو اس وقت آپ بتاتے تھے کہ میرے پاس ایک سولوشن ہے اس کا, لیکن آپ اس سولوشن پہ جا نہیں سکے, تو کیا حال ہے پی اے کو ٹھیک کرنے کا؟ دیکھیں میں پی اے کا چیئرمین تھا, ایگزیکٹو چیئرمین تھا 97 سے 99 تک. اس وقت پی آئی اے پہ کوئی قرضہ حکومت پاکستان کا نہیں تھا, کوئی ڈیفالٹ نہیں تھا, کوئی لون نہیں تھا, کوئی حکومت کا ایکسپوجر نہیں تھا. پی آئی اے خود اپنے اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ پی آئی اے کا کوئی اور حل نہیں ہے, اس کو جلد از جلد پرائیویٹائز کر دیں. اس وقت سے آج تک پی آئی اے تقریباً 500-600 ارب روپے حکومت کے استعمال کر چکا ہے. آج بھی اس کا صرف ایک حل ہے, اس کو پرائیویٹائز کر دیا جائے, اور اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. یہ ہماری خام خیالی ہے, کیونکہ سب سے مشکل کاروبار دنیا میں اگر ہے, اگر گورنمنٹ سر اگر پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ پی آئی اے کو پرائیویٹائز کرنے کی کوشش کرتی ہے تو آپ سپورٹ کریں گے, نون لیگ سپورٹ کرے گی؟ میں اپنی پارٹی کو پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں, حکومت میں بھی کہہ چکا ہوں, آج بھی کہوں گا کہ اس بات کو سپورٹ کیا جائے. بالکل ٹھیک. بھائی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اخبار صاحب یہاں پہ بریک لیں گے اور بریک کے بعد مہمانوں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے.
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं आगा रफीउल्लाह साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है, कराची के रहने वाले हैं और ये जो पायलट्स की और PIA की जो पॉलिटिक्स है उसके अंदर भी इन रहे हैं। दिलीप अब्बास साहबा ने ज्वाइन किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है और ज़ाहिर है दफ्तर खारजा में बैठती हैं और कमेटी की चेयरपर्सन भी हैं। कैप्टन इमरान नारिजो साहब हमें ज्वाइन करेंगे, पालपा के जनरल सेक्रेटरी हैं वो। दिलीप साहब ये फरमाइएगा कि ये एक त्यारे का इशू था कि एक त्यारा गिरा 22 मई को, उसमें बहुत बड़ा नुकसान हो गया, ये रिपोर्ट उसके लिए बनाई गई थी, लेकिन वजीर साहब ने उस त्यारे के बारे में बात करते करते एक पायलट्स का पंडोरा बॉक्स खोल लिया और पूरी दुनिया को ये बता दिया कि हमारे 30% पायलट्स जो हैं उनकी डिग्रियां जाली हैं और उन्होंने अपने आवर्स पूरे नहीं किए हुए। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने छोटे इशू को बड़ा इशू बना लिया, तो ये अक्लमंदी है? इसमें जावेद चौधरी साहब, मेरे ख्याल मैं आपके प्रोग्राम में आई थी 2017 में शायद, ये 16 में शायद, 16-17 में, और भी प्रोग्राम्स में आई थी। आपको याद होगा कि PIA का जो CEO था वो हिल्डर ब्रांड था, एक जर्मन था। मैंने उस पर खत लिखा था राइट टू इंफॉर्मेशन पे कि ये किस तरह से हायर हुआ। उसके बाद वो एक त्यारा चोरी करके ले गया जो कि उसने जर्मन म्यूजियम में रख दिया। उसके ऊपर हमने, मीडिया ने बहुत, और सेनेट पे, नेशनल असेंबली में बहुत तूफान उठा। उसी वक्त, ये 2017 की बात है, 18 में जब हम आए हैं तो हमने इसको टेकअप किया और पता चला जी कि पायलट्स जो हैं वो उनकी फेक डिग्रियां हैं। जो फेक डिग्रियों वाले पायलट थे उस पे हमने कहा कि इनको निकाल देते हैं। मुशाहिदुल्लाह खान साहब जो कि PMLN के हैं, सेनेट में उन्होंने खड़े होकर कहा कि बड़ी ज्यादती है। हमने कहा जी वो एक त्यारा गिर गया है जिसमें जुनैद जमशेद था, और अगर फेक डिग्रियों वाले हैं तो कल को हम अपनी फैमिली में एक बंदे को बिठाएं जिसको जहाज चलाना ना आता और लाइसेंस ना हो और पूरी फैमिली को मार दे, फिर हमें महसूस होगा। ये पूरा केस हमने रेज किया था। इन्होंने क्या किया, PMLN वालों ने कहा कि जी उनको नहीं करना, वो स्टे ऑर्डर ले आए और उसमें स्टे आ गया। नहीं वो सही है, लेकिन सही ये बात दुरुस्त है कि अगर ऐसी प्रैक्टिस है तो गलत है। दिलीप साहबा, उसका हिसाब होना चाहिए। मैं बिल्कुल आपसे इत्तफाक करता हूं, लेकिन आप गवर्नमेंट हैं, आप इल्जाम ना लगाएं। आपके पास जो जाली डिग्री होल्डर पायलट्स हैं उनके नाम दें, सुप्रीम कोर्ट आप पाकिस्तान में चले जाएं, उनसे कहें कि ये खतरनाक लोग हैं, इनमें से कोई त्यारा अगर उड़ाएगा तो बहुत नुकसान हो जाएगा पाकिस्तान का। लेकिन ये तो हमने एक बड़ा अगली सा फेस दुनिया के सामने पेश कर दिया कि हमारे पायलट्स ही कैपेबल नहीं है। बात सुन लें, ये केस कोर्ट में है, ये स्टेज लिए गए हैं, और ये बिल्कुल बात सही है कि ये इदारा जिस तरह से तबाह किया गया है, भर्तियां करके फेक डिग्रियों पे, आपको पता है 11 डायरेक्टर थे बोर्ड में, जिसमें से 7 अंडर मैट्रिक डायरेक्टर थे। ये सारा केस, वो जो जर्मन था उसको 50 लाख रुपया तनख्वाह दी जा रही थी जो भाग गया त्यारा लेके। ये PMLN और पीपल्स पार्टी की ये कारकर्दगी है PIA की, जिसमें खाकान अब्बासी ने कहा कि अगर मुझसे कोई PIA खरीद ले तो मैं पाकिस्तान स्टील मिल मुफ्त दे दूंगा, बाय 1 गेट 1 फ्री। ये आपके प्रोग्रामों में आके कहा हुआ है उन्होंने, ये हेडलाइंस हैं। तो जब तक कि आप ये सारा जो इदारों की डिस्ट्रक्शन है और जो भर्तियां हैं और जो करप्शन है, इसको नहीं हैंडल करेंगे, ये त्यारे और ये जो PIA या पाकिस्तान, ये हैंडल आपने करनी है, ये आपने करनी है। ये ना कहें कि जब तक आप नहीं करेंगे, आपने, ये आप करेंगे। डॉक्टर कैप्टन इमरान साहब इधर जाने, मैं वापस आऊंगा आप इधर। कैप्टन से ये फरमाइएगा, ये रिपोर्ट आपने पढ़ी, आप इससे एग्री करते हैं कि पायलट्स का कसूर है, पायलट्स कोरोना के प्रेशर में थे और वो वक्त पे सही फैसला नहीं कर सके? जी अस्सलाम वालेकुम। आपने जो कहा वो वन ऑफ द पार्ट है कि वो किसी प्रेशर में थे, जैसे कि वो कोरोना का जिक्र खुद उन्होंने, मिनिस्टर साहब ने अपनी स्पीच में किया कि कोरोना के सारे रास्ते वो बात करते चले आ रहे हैं। तो ये भी एक प्रेशर है और इस प्रेशर को हमने एड्रेस करने के लिए 3-4 महीने पहले, बहुत पहले ही इस चीज़ को PIA को भी लिखा और गवर्नमेंट को भी लिखा कि ऐसे प्रिकॉशंस लिए जाएं जिससे ये प्रेशर पायलट के ऊपर से रिलीव हो।
اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ بھی آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ جس طرح سے پی آئی اے نے پالپا کو ڈی نوٹیفائی کر دیا اور جس کے بعد اس کے بعد پھر یہ واقعہ بھی پیش آیا. تو یہ چیزیں تو پارٹ آف دی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ اس قسم کے پریشر کیوں بلڈ اپ کیے جاتے ہیں اور اس طرح کی چیزوں کو کیوں اگنور کیا جاتا ہے. یہ ون آف دا کاز آپ کہہ سکتے ہیں کہ کسی کی پریشانی کا ایک ہیومن فیکٹر تو ہے نا, جو پائلٹ ہے وہ بھی تو انسان ہے نا, تو کسی نہ کسی جو پریشر ہوتا ہے اس کو بھی اس سے رپورٹ کیسی ہے, کیونکہ دیکھیں اس گورنمنٹ کو یہ کریڈٹ آپ کو دینا پڑے گا کہ ایک مہینے میں وہ رپورٹ لے آئے. پہلے تو یہ سال لگتا تھا, گو یہ بری رپورٹ ہے, لیکن ایک مہینے میں اس سے پہلے کبھی ایگزامپل نہیں آئی, تو یہ ان کا ایک کریڈٹ ہے کہ ایک مہینے میں رپورٹ انہوں نے سامنے رکھ دی آپ کے. ایئر بلو کی رپورٹ انہوں نے پبلک کی. دیکھیں سر, یہ ایک انیشیل رپورٹ ہے اور یہ سر ایک انیشیل رپورٹ ہے, اور اس رپورٹ میں جب بورڈ بنا تھا ہم نے ایک اپنے کنسرن کے سامنے رکھے تھے, کیونکہ وجہ یہ تھی کہ جو انٹرنیشنل پریکٹس ہے اور یا سول ایویشن اتھارٹی کے جو بکس میں لکھا ہوا ہے ہم نے اس کو کوٹ کرتے ہوئے اس رپورٹ کے اس بورڈ کے لیے بات کی تھی. یہ تو بڑی واضح سی بات ہے کہ ایک اے ٹی سی سے بھی کچھ چیزیں اوور لک ہوئی, اور یہ بڑی واضح سی بات ہے کہ پائلٹ ایک ہائٹ کے اوپر ہائی آیا. یہ جو رپورٹ ہے یہ 10 نوٹیکل مائل کے اندر کی ہے. 10 نوٹیکل مائل کے اوپر سارے جتنے آپ کے ایکسپرٹ ہیں وہ بولتے ہیں کہ 3000 فٹ جہاز کو ہونا چاہیے تھا, 7 ساڑھے 7 یا 8000 فٹ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو ہمارا تو سوال یہاں اٹھتا ہے کہ وہ جہاز 7 ساڑھے 7 8000 فٹ اس جگہ پہ آیا کیسے. اس کا مطلب ہے کہ کہیں پیچھے سے بھی ایرر تھا. تو اس چیزوں کو ابھی باقاعدگی سے اور سنجیدگی سے آگے لے کے چلنا ہے کہ پتہ لگے کہ آخر کیا کازز تھے, اور اس کے بعد پھر یہ بورڈ اگر کوئی پراپر بورڈ ہوگا تو دیکھیں کیپٹن صاحب اس میں جو آج منسٹر صاحب نے بات کی, ہوا بازی کے منسٹر نے بات کی, وہ بڑی الارمنگ ہے. انہوں نے کہا کہ 30% کیپٹن جعلی ڈگری ہولڈر ہے, یا انہوں نے کبھی امتحان دیا ہی نہیں, یا پھر انہوں نے اپنے آورز پورے نہیں کیے. تو 30% بہت بڑی تعداد ہوتی ہے, خود اندازہ لگائیے. اس سے تو پاکستان کے پائلٹس پہ پابندی لگ جائے گی کہ یہاں سے کوئی جہاز نہ اٹھ سکتا ہے نہ لینڈ کر سکتا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن جہاں تک میں اپنے پی آئی اے کے پائلٹس کی بات کر سکتا ہوں تو یہ ہے کہ پچھلے 1.5-2 سال سے ہمارے پی آئی اے کے ہر امپلائی کی اور ہر پائلٹ کی ڈگری ویریفیکیشن ہوئی ہے, لائسنس ویریفیکیشن ہوئی ہے. جو 6 پائلٹس ڈگری ویریفیکیشن کو یا پروسیس کو کمپلیٹ نہیں کر سکے ان کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا. ان میں سے کئی پائلٹس کی سروس 25 سال بھی تھی اور 28 سال بھی تھی. اب دوسری طرف جو 10 سے 12 لائسنس ہولڈ ہوئے ہیں جس میں سول ایویشن انویسٹیگیشن کر رہی ہے, وہ انویسٹیگیشن انڈر پروسیس ہے. اب میں یہاں پر آپ کو چھوٹی سی ایک بات بتاتا چلوں. دیکھیں, لائسنس دینا سول ایویشن اتھارٹی کا کام ہے, نوکری دینا کسی بھی ایئر لائن یا ادارے کا کام ہے. یہ ان کی بھی ذمہ داری میں آتا ہے کہ جب وہ کسی کو نوکری دے تو جو ان کا پروبیشنل پیریڈ یا جو ان کی پالیسی ہوتی ہے اس کے حساب سے اس کی ڈگری کو ویریفائی کریں. تو اگر آج ہم یہ صرف بات ایک پائلٹ کو بول رہے ہیں یا کسی انڈیویجول کو بول رہے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ہم پھر اپنے اداروں کی طرف بھی دیکھیں کہ ان میں جو کام کر رہے ہیں لوگ وہ کیا اس کیپیسٹی میں صحیح بیٹھے ہوئے کہ وہ جو ہے اداروں کو صحیح چلا رہے ہیں. ایک سوالیہ نشان تو لگ گیا نا کہ سول ایویشن جو ڈگری دے رہی ہے اس کا جو پروسیس ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, پی آئی اے جو نوکری دے رہی ہے وہ اپنے ایس او پیز کو فالو نہیں کر رہی, اور جو پائلٹس جہاز اڑا رہے ہیں ان کو جو کنٹرول ٹاور سے کہا جا رہا ہے کہ اپنی ہائٹ کم کریں, وہ نہیں مان رہے, وہ ضد میں ہیں. تو یہ سارا سسٹم جو ہے یہ بہت اس کے اوپر سوالیہ نشان لگ گیا. مجھے آغا صاحب کی طرف, آغا صاحب یہ دیکھیں پائلٹس تو بہت سینسٹیو چیز ہوتے ہیں, اس میں بھی سیاسی بھرتیاں کروا دی آپ نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ چوئی صاحب. آج انہوں نے پروف کر دیا کہ یہ اس ملک کے لیے گورکن ثابت ہو رہے ہیں. جس طرح آج منسٹر ہوا بازی نے یہ پروف کیا ہے کہ وہ وزیر ہوا بازی نہیں ہے, وہ گورکن ہوا بازی ہے, کیونکہ پی آئی اے کو سول ایویشن کو انہوں نے آج دفنا دیا ہے. اس لیے دفنا دیا کہ 800 کے قریب پائلٹ یہ کہہ رہے ہیں, 862 یہ پائلٹ کہہ رہے ہیں, اور اس میں کہہ رہے ہیں کہ 30-40% جو ہے وہ 2 نمبر ہے, جعلی ہیں. یعنی 800 پائلٹس کو خودکش بمبار قرار دیا گیا ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ آپ اگر اس 800 میں جو 30-40% جو آپ کہہ رہے ہیں ان کو آپ آئیڈینٹیفائی کرتے, گورنمنٹ ہے, آپ کا کام یہ تھوڑی ہے کہ کنفیوژن پلانا, اور ریاست کے اداروں کی کسٹوڈنگ ہیں آپ منسٹر ہے, تو ایز اے منسٹر آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ اس ادارے کو سنبھالیں. لیکن انہوں نے بتایا تو صحیح, آپ تو بتاتے بھی نہیں تھے. نہیں, یہ بتانے, دیکھیں نا, یہی تو قوم کو یہ گمراہ کر رہے ہیں. 30 دنوں میں کوئی, آپ پوری دنیا میں اس طرح کے حادثات ہوئے, 30 دنوں میں کوئی رپورٹ آج تک کوئی آئی ہو تو انیشل رپورٹ ہے, یہ انیشل رپورٹ دیکھیں, لے کے تو آئے نا. نہیں دیکھیں, یہ صرف گمراہ کر رہے ہیں, یہ صرف ڈائیورٹ کر رہے ہیں چیزوں کو. جس طریقے سے ایشو تھا کہ طیارہ گرا ہے, انہوں نے جعلی ڈگریز, سیاسی برتیز. اب بات یہ ہے کہ میں آپ کو پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پوری دنیا کو کہا کہ ہم نالائق ہیں,
ہم چور ہیں، ہم غلط ہیں، جو پرائم منسٹر آج لیکن ویسے پوری دنیا میں ڈگریز کے اوپر جو تحقیقات ہے وہ پچھلے سال سے جاری ہیں، وہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، وہ پچھلے سال سے. آپ 2 سالوں میں اگر ایک ڈگری کی ویریفیکیشن نہیں کر سکتے تو اس کا مقصد یہ کہ آپ سے توقع رکھنا ہی بیوقوفی ہے. آپ نے اگر 2 سالوں کے اندر صرف یہ نہیں آئیڈینٹیفائی کر سکے کہ ہم نے جو 2 نمبر غلط پائلٹ بھرتی کیے تھے وہ کون سے ہیں، تو اگر آپ یہ نہیں آئیڈینٹیفائی کر سکے 2 سالوں میں تو آپ نے ملک کیا چلانا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ آخر جس دن یہ ہمارا بیڑا غرق کریں گے، انہوں نے یہ بات کہے کہ چل پڑنا ہے، ٹھیک ہو گیا. کیونکہ یہ ویسے علی صاحب میں نے بریک لینی ہے، ایک سوال آغا صاحب کے جو جواب ہے اس سے ایک نکلا ہے کہ آپ نے کہیں پورا سیول ایویشن کا سسٹم جو پاکستان کا ہے اس کو مشکوک تو نہیں بنا دیا، کیونکہ اس کے مشکوک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں نہ کوئی آ سکے گا نہ یہاں جا سکے گا. تو یہ آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑا سکیم ہوگا، جو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی غلطی کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہو جائے. اس چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. اندلیب صاحبہ، یہ کہیں آپ کی وجہ سے یہ پورا سسٹم جو ہوا بازی کا پورا سسٹم ہے کہیں وہ مشکوک تو نہیں ہو گیا؟ اگر آپ کو پتا ہے کہ 262 پائلٹس ہیں، ان کی ڈگریاں جعلی ہیں، تو سب سے پہلے ان کو گراؤنڈ کر کے آپ اعلان کریں کہ یہ وہ پائلٹس ہیں جو ہم نے گراؤنڈ کر دی ہیں، تاکہ دنیا کو پتا تو چلے کہ ہم کچھ کر رہے ہیں، لیکن ہم ان کو گراؤنڈ نہیں کر رہے ہیں، ان کا نام ہمیں معلوم نہیں ہے. تو ساتھ ہی ہم یہ بھی بیان کر رہے ہیں کہ اتنے زیادہ پائلٹس جو ہیں وہ جعلی ہیں. تو اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ دنیا کے سامنے ہمارا کیا فیس کیا پھر. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ تو 2 سال پہلے گراؤنڈ ہو گئے ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ وہ جو ہلڈر برانڈ تھا جو 50 لاکھ روپیہ لے رہا تھا، اس کو ECL میں ڈالا گیا تھا کہ خاقان عباسی صاحب نے اس کو اپنے جہاز میں بٹھا کے اس کو یہاں سے بھگوا دیا تھا. اور وہ اس کے بعد ہم نے کیسز کیے. یہ جو 262 ہیں یہ فلائی نہیں کر رہے. ان کی جو ہے، بلکہ ہم نے تو ان میں سے بہت سارے لوگوں کو نکلوا دیا تھا، بلکہ ہم نے تو یہ کہا تھا کہ ان پہ کرمنل پروسیڈنگز کریں. مشاہد اللہ خان صاحب، آپ سوچیں، بس سنیں ذرا. مشاہد اللہ خان صاحب کی سینٹ میں ہے، انہوں نے کہا جی بڑی زیادتی ہے، بڑا ان کے ساتھ یہ کیا، کیونکہ آپ کو پتا ہے مشاہد اللہ خان صاحب کا تو خاندان انہوں نے PIA میں سارا ہائر کیا ہوا ہے، ان کے بھائی ہیں وہاں، بڑے بھی چھوٹے بھی یہ بھی. جب رشتہ دار ہائر کیے اور پتہ نہیں کیا ڈگریاں تھیں، ابھی 97 فیملیاں ابھی تک رو رہی ہیں. اس سے پہلے جنید جمشید کا جہاز گرا، اس سے پہلے ایئر بلو کا جہاز گرا. اور آپ ایئر بلو کس کی ہے؟ خاقان عباسی کی ہے. کیوں نہیں آئی رپورٹ؟ کیوں نہیں ایکشن ہوا اس پہ؟ کیونکہ ایکشن نہیں ہوا، ایک اور جہاز گر گیا. جب اس پہ بھی ایکشن نہیں ہوا، ایک اور جہاز گر گیا. کتنے خاندان انہوں نے تباہ کیے، اپنے ہاتھوں سے مارے ہیں. ہم نے یہ اسی لیے اوپن کیا ہے کہ اللہ معافی دے، اللہ معافی دے. کل کو میں، آپ، کوئی بھی ہو سکتا ہے، ہمارے کوئی بچے ہو سکتے ہیں، کسی کے بچے ہو سکتے ہیں. اگر اسی طرح ہم چھپا کے چیزیں، رپورٹیں دباتے رہے اور اپنے رشتہ داروں کو بھرتے رہے، کرپشن کرتے رہے، تو اداروں کا جو حال ہے وہ تو ہے. چاہے ادارہ ہمیں دوبارہ سے نیا کرنا پڑے، لیکن ایک آغا صاحب یہ فرمائیے، پاکستان پیپلز پارٹی غلام سرور صاحب کا استعفیٰ کیوں مانگ رہی ہے؟ وہ کیا وہ جہاز اڑا رہے تھے؟ وہ صرف منسٹر ہے. چودھری صاحب دیکھیں، ایک بات یہاں کروں گا. استعفیٰ تو ہم نے اس لیے ڈیمانڈ کی کہ عمران خان نے کہا تھا کہ ملائیشیا میں ایک کشتی کے واقعے کے اوپر اسٹیپ ڈاؤن ہوا تھا، تو ہم نے کہا کہ شاید وہی باتیں یا وہی سوچ یا وہی مائنڈ یہ رکھتے ہوں، تو اخلاقی طور پہ ہم نے ان سے یہ بات کی اور حصولاً طور ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. ایک بات دیکھیں، سرور خان نے کہا کہ 862 اس میں 262 اس میں اور ایئر لائنز کی بھی انہوں نے کہا ٹوٹل جو ہے نا 862 میں سے محترمہ فرما رہی ہیں کہ 260 لوگ وہ ہیں جن کو آپ کیپٹن صاحب سے پوچھیں اس خبر کی، اگر وہ تصدیق کر دینا جو آپ کہیں گے میں کہوں گا یہ غلط بیانی کر. کیپٹن صاحب یہ گراؤنڈ ہو گئے سارے پائلٹس جو 262 جن کی ڈگریوں کا ایشو ہے یا پھر آورز کا ایشو ہے یا پھر ان کے لائسنس کا ایشو ہے؟ دیکھیں، جہاں تک PIA کا تعلق ہے، صرف 6 پائلٹس کی نوکری سے نکالا گیا تھا اور 10 سے 15 کہہ لیں، 20 کہہ لیں، مجھے کریکٹ فگر سے فیک لائسنس بھی نہیں کہہ سکتا ان کو، وہ انڈر انویسٹیگیشن ہے. اس سے زیادہ PIA نے کچھ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی PIA کے پائلٹس کو کسی کو چھوڑا گیا ہے. ہر پائلٹ کی ڈگری پچھلے 1.5-2 سال میں ری ویریفیکیشن کی گئی ہے، سیمولیشن نے بھی کی ہے اور PIA نے بھی کی ہے. ہمارے اس کے
हमारे ऐसे कोई पायलट, और हमारे 450 बाकी पायलट्स हैं। 265 मशकूक हैं या नहीं हैं, और वो जो 262 में से पीए के अगर 10 ले लें, 15 ले लें, 20 ले लें, इनको छोड़ के बाकी भी तो बहुत हैं भाई। वो तो एक्स्ट्रा 250 तो बन जाएंगे। वो 250 पायलट कहाँ है, कौन है? ये तो हमें भी नहीं पता। ये तो बात शायद किसी ने उनको गलत फिगर कोट कर दी हो, या ये बात इस तरह से कह दी हो जो समझ से बाहर है। लेकिन मैं जहां तक समझता हूँ पीआईए के अंदर 6 पायलट्स थे जिनका 110%, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि हमारे सामने वो निकाले गए, हमने एक ऑफ नहीं किया, हमने उनको कोई सपोर्ट नहीं किया। जो 10 से 12 या 20 लाइसेंस जो अंडर इन्वेस्टिगेशन है, हम वो पिछले 1 साल से या 6 महीने 8 महीने से इन्वेस्टिगेशन में, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। एक डिपार्टमेंट इन्वेस्टिगेशन कर रहा है जिसका हमारे हमसे क्या पीआईए से भी उसका ताल्लुक नहीं है। वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, वो अथॉरिटी। कैप्टन साहब, आप खुद को जहाज उड़ाते हैं, आप पाल्पा के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। बड़ा सीधा सवाल, पूरी दुनिया के अंदर एक सिविल एविएशन है, हर मुल्क के अंदर जहाज उड़ाए जाते हैं। कभी आपने खबर सुनी किसी एक मुल्क के बारे में कि वहां के 30% पायलट जो हैं वो मशकूक हैं या उनकी डिग्रियां जाली? बिल्कुल नहीं। मैं तो कहता हूं कि रिविजिट करने की जरूरत है। और ये मैं कुछ सियासी तौर पे नहीं कह रहा, मैं एक अर्ज कर रहा हूँ, एक एम्प्लॉय, एक एज अ पाकिस्तानी अर्ज कर रहा हूँ कि हमें रिविजिट करने की जरूरत है अपनी पॉलिसीज के ऊपर, और तसल्ली से देखना चाहिए कि सिविलेशन पीआईए के अंदर क्या हो रहा है, किस चीज़ की कमी है, कौन हेड कर रहा है और क्यों ऐसे लैप्सेस हो रहे हैं। प्रोसीजर्स को सही करने की जरूरत है, क्योंकि ये बिल्कुल ही गलत है कि आप सिर्फ इल्ज़ाम तराशी पे हम एक दूसरे पे चलते रहेंगे कि उसने ऐसा किया या उसने ऐसा किया। चलें, सब ने गलत किया, आज सही कर लेते हैं, आज हम बैठ जाते हैं। प्रॉब्लम यहाँ आती है कि जब हम ये बोलते हैं कि हम आ रहे हैं, हम बैठ के बात करना चाहते हैं, तो हमें ब्लैकमेलर कह के बाहर निकाल दिया जाता है। तो फिर आखिर ये किससे बात करेंगे? पायलट से बात नहीं करेंगे एविएशन के अंदर, तो आखिर ये किसको लेके आना चाहते हैं लोग जो हमें लड़वाना चाहते हैं? हमारे किसी गवर्नमेंट के साथ कोई प्रॉब्लम। अच्छा अली साहब, ये जो 262 पायलट्स है ना, 30%, ये बहुत बड़ी तादाद है। दुनिया में सबसे बड़ी सिविल एविएशन अमेरिका के अंदर है। वहां पे भी आप खुद अंदाजा लगाएं कि वहां पे भी ये नंबर अजीबोगरीब महसूस हो गए। 30% पायलट, पूरी दुनिया के ममालिक को देख लें आप। ये ऐसी स्टेटमेंट है कि जो पूरे पाकिस्तान की सिविल एविएशन को लेके बैठ जाएगी। तो आप रिविजिट तो करें, सोचे तो सही कि हो सकता है फिगर्स गलत हो। देखिए, ये लेके तो बैठे हुए, आपको पता है 500 अरब रुपए का ये हेमरेजिंग है पीआईए की। और ये कोई आप 10 प्रोग्राम आप कर चुके हैं इस पे कि ये लॉसेस पे चल रही है। आपको भी पता है ओवर स्टाफिंग है, आपको भी पता है किसके रिश्तेदार कहाँ कहाँ हैं, आपको भी पता है कि ये अभी खुद मान रहे हैं, ये खुद मान रहे हैं कि जी कुछ के इनके जो थे वो रिमूव हुए थे। आपको पता है तो अगर एक भी पायलट हो, मुझे बताएं, एक पायलट था ना इस जहाज नहीं, आपको पता है तो आप बता दें, आप निकाल दें उनको। कौन से हैं वो लोग? कौन से हैं? आगा साहब कह रहे हैं कौन से हैं? मेरी बात सुने, देंगे नहीं देंगे? आगा साहब बात सुन लें। पहली दफा वो हमसे पहले 2 क्रैश हुए, आपकी हुकूमतों में हुए, रिपोर्टें आई नहीं आई, ठीक है ना? पहली दफा आई है। और आप इस पे बात करें ना, पिछले पे तो चले। आप थोड़ी देर के लिए आप हम पे इल्जाम लगा के यहाँ तक पहुंचे। आप अपनी प्रोग्रेस की बात करें। आज आपने इदारे को, सिविल एविएशन को तबाह और बर्बाद कर दिया। आपके कोई जाती चीज थोड़ी है कि खाकाना बासी खड़े हो जाए, एयर ब्लू के बारे में जो मर्जी बोले, हमें फर्क नहीं पड़ता। पीआईए हमारा एसेट्स है, हमारी चीज है, पाकिस्तान का इदारा है। अगर उसको नुकसान होता है तो 22 करोड़ आवाम को नुकसान होता है। ये आपकी एक स्टेटमेंट से इसका मैं नहीं बोलूंगी। साहब बात कीजिए। बात ये है, आपके साथ ये प्रोग्राम हुए कि वो हिल्डर ब्रांड आया, वो पूरा जहाज लेके चोरी करके गायब हो गया, उसने जर्मन वहां रख दिया। सबको पता है ये नेशनल असेंबली में। आप ये काम करेंगे? अगर हमने ये काम किया, इसका मकसद तो ये हुआ हमारा। आपकी गवर्नमेंट है, आप जाके ले आए, जहाज भी ले आए, पायलट को भी ले आए और चेयरमैन को भी ले आएंगे ना। मेरी बात यही तो मैं आपको कह रही हूं। ये अच्छी बात नहीं है। अगर आपने इल्जाम ही लगाने, आज दिन तक हम पे साबित कुछ नहीं हुआ, और अगर आपने ये कहना है कि आपने ये किया तो हमने ये करना है, तो इसका मकसद ये 22 करोड़ अवाम पहले हमारी नालायकियों की वजह से रोए, अब आपकी नालायकियों की वजह से रोए। खुदा का कोई रहम करे इस अवाम के ऊपर, ऐसा ना करें। अगर हमने कुछ किया तो साबित करें। गवर्नमेंट में आप हैं, इदारे आपके पास हैं। चौधरी साहब, अगर आपने उनको बोलने दें, जी अच्छा जी। लेकिन अगर मैं वैसे ब्रेक लेने दें, मैं कैप्टन साहब के पास एक सवाल छोड़ के जाता हूँ। कैप्टन साहब, ये जो रुपए किस हद तक क्रेडिबल है? आपके पास एक सवाल है, छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत है।
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। कैप्टन इमरान साहब, ये जो रिपोर्ट है क्रेडिबल रिपोर्ट आप समझते हैं इसको या नहीं? क्रेडिबिलिटी के लिए मैं कैसे कह सकता हूँ, क्योंकि जो हमारा स्टांस था वो था एज पर दी रूल्स एंड रेगुलेशन के कायो के लोग क्या कहते हैं या सिविलेशन में उसकी क्या एक रिक्वायरमेंट है बोर्ड की। हम इस बात को जरूर कह सकते हैं कि रिपोर्ट मेरे हिसाब से इतनी क्लियर नहीं है, क्योंकि देखें कई चीज़ें जो मिनिस्टर साहब ने अपनी तकरीर में फरमाई कि एक दफ़ा गियर डाउन किया, दूसरी दफ़ा गियर अप किया, तो हमारे लिए काफ़ी कन्फ्यूजन है, क्योंकि बीइंग अ पायलट मुझे ये चीज़ें समझ में नहीं है। और कई पायलट्स के साथ हमने बैठ के आज रिपोर्ट को ये सुना और समझा तो हमें क्लियर चीज़ कहीं नज़र नहीं आई। तो जहाँ तक रिपोर्ट के बारे में जो बात है वो फिर वही पुरानी बात है, अगर मैं रिपीट करूँगा कि इसमें ऐसे लोग ही नहीं थे जो बोर्ड का सही तरीके से हिस्सा होते और सही तरीके से रिपोर्ट को मरतब करते, तो वो तो हमारा पहले दिन से स्टांस मौजूद है अपनी जगह पे। और इसीलिए मैं पहले इस रिपोर्ट से कोई बेहतरी का इम्कान है कि आने वाले दिनों में हमारे जहाज, हमारे पायलट्स, हमारी ऑर्गेनाइजेशन ठीक हो जाए? देखें सर, अगर इनकी इंटेंशन होगी, सबसे बड़ी बात यह है कि मैं किसी गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं करना चाहता, ये बड़ा मतलब एक सीरियस इशू है, मैं इसको कोई पॉलिटिसाइज भी नहीं करना चाहता। मैं ये इतने हजरात हमारे सीनियर बैठे हैं, हमारे मुल्क को चलाने वाले बैठे हैं, मैं कोई पॉलिटिक्स में एंटर नहीं होना चाहता। मैं तो चाहता हूँ कि ये कमेटी बना लें, हमें भी बुला लें, हम भी बैठते हैं, जो दूसरे लोग हैं उनको भी बिठा लें और देखेंगे। देखिए जिंदगी और मौत का सवाल है, इसको रिविजिट करें, प्रोसीजर्स को सारे पीआईए में क्या हो रहा है देखें, सिविलेशन में क्या हो रहा है देखें, क्योंकि देखें इस वक्त जो बात हो रही है वो सिर्फ दो इदारों की बात हो रही है, एक सिविलेशन की और एक पीआईए की, या फिर अगर कोई तीसरा प्राइवेट इदारा है वो उनके ऊपर है, लेकिन अगर उनके लाइसेंस भी जारी है तो वो भी सिविलेशन दे सकती है। लेकिन हम जहां तक समझते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन इदारों को रिविजिट करें कि किस तरह से चलाए जा रहे हैं और कौन चला रहे हैं और उनकी कैपेबिलिटी है या नहीं है, क्योंकि मैं इससे ज्यादा तो नहीं बोल सकता। बिल्कुल आगा साहब, सर ये पीआई को बेहतर कैसे किया जा सकता है, सिविल एविएशन को कैसे ठीक किया जा सकता है, क्या ये गवर्नमेंट कर सकेगी? देखें, एक तो कैप्टन साहब बड़ा एक क्लियर मैसेज दे रहे हैं, चोई साहब बार वो एक लफ्ज पे बड़ा जोर दे रहे हैं कि इस चीज की तहकीकात की जाए कि कौन ये इदारा चला रहा है, कौन लोग है। इस चीज के ऊपर उनका जोर देने का मकसद ये है कि गुलाम सरवर साहब चला रहे हैं। नहीं, गुलाम सरवर साहब चला रहे हैं, तो वो फिर ये बात ना कर रहे होते। देखें, और दूसरी बात ये है कि गुलाम सरवर साहब हो या ये तमाम मिनिस्टर हो, इनको किस तरीके से हम प्रूफ करवाएं कि आप लोग मिनिस्टर हैं, कैबिनेट का हिस्सा हैं। कंटेनर वाली बातें, अंदलीब ने भी अभी एक बात की जो बड़ी अफसोसनाक है कि बोला 260 लोग जो है वो ग्राउंड है। कोई एक नाम बता दें, कोई एक, ये मैं आपके चैलेंज कर रहा हूं कि कल ये ले आए 260 लोगों के नाम। ऐसा ये इनको इनसे कहें कि आप लोगों के स्टेटमेंट्स जो हैं वो रियासत के हैं, वो अब आप मतलब वो पीटीआई के लोग नहीं रहे, अब रियासत आपके साथ जुड़ चुकी है। किसी भी हमारी गुनाहों की सजा की वजह से आप हम पर मुसलत हो गए, लेकिन खुदा के लिए इस चीज को सोचें कि 22 करोड़ अवाम सफर करेंगे इससे। तो मैं दोबारा आपके व्यूअर्स के सामने ये डिमांड रखता हूं कि ये इस्तीफा देंगे, सरवर खान जो गोरकन बने पीआईए के लिए इस्तीफा दें और साबित करें इमरान खान की उस बात को कि जो उन्होंने कहा था कि कश्ती डूबती है तो ठीक होता है। और ये इस्तीफे का मुताबिक करेगी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी, और ये कहीं उनकी तरफ से, गुलाम सरवर साहब की तरफ से एक स्वीपिंग स्टेटमेंट तो नहीं आ गई 262 पायलट्स की? मेरी रिक्वेस्ट होगी कि जैसे आप बड़े तहम्मुल से उनको सुनते और इंटरफियर नहीं करते, मुझे भी सुनेंगे और इंटरफियर नहीं करने देंगे, क्योंकि जब मेरी बात आती है तो मुझे बोला नहीं दिया जाता। तो मेरे पास 3 पॉइंट्स है और तीनों आप सुन लें। नंबर 1, ये सारे पायलट्स जो हैं सारे के सारे या पीपल्स पार्टी ने हायर किए या पीएमएलएन ने हायर किए। कौन चला रहा था, कौन हायर कर रहा था? हिल्डर ब्रांड और इजाज ख्वाजा, जो कि जरदारी साहब के बेस्ट फ्रेंड थे। ठीक है, मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने कहा कि इनकी फेक डिग्रियां हैं, इनको वापस लो, क्योंकि उनके अपने भाई उसमें इन्वॉल्व थे। हम आए, पहली दफा हमने ये रिपोर्ट पब्लिश भी की है, शेयर भी की है। अगर इदारा बंद करके हमें लोगों की जिंदगियां, बेटे, माएं, बहनें बचानी पड़ेंगी, हम करेंगे और हम तोड़ तक पहुंचेंगे। जिसने इन लोगों को हायर किया, जिसने ये जहाज तबाह करवाए, जिसने लोगों के घरों को उजाड़ा है, ये मैं आज आपको बता रही हूं, चाहे हमें साल लगे, 1.5 साल लगे, हम नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि ये लोगों की जिंदगियों का मामला है। जो इन्होंने पिछले 50 साल में इदारे को, उसके नुकसानात को, लोगों को, उनकी फैमिलियों को, पाकिस्तान की रेपुटेशन को जिस तरह से तबाह किया है, मिल के 30 साल में हम
اس کا مداوع ضرور کریں گے. اب ایک سوال یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کے پاس 262 پائلٹس کی لسٹ ہے تو گورنمنٹ اس کو پبلک کیوں نہیں کرتے؟ باقی تو کلیئر ہو. بالکل کرنی چاہیے. اور ایک ایک چیز سامنے آئے گی. پہلے رپورٹ بھی کبھی سامنے نہیں آئی, اب رپورٹ ساری سامنے آ رہی ہے, نام بھی سامنے آئیں گے. آپ نے کہا تھا کہ احساس پروگرام میں جو 8 لاکھ انہوں نے غلط نام لکھے ہیں, فیک نام لکھے ہیں, آپ سامنے نہیں کر رہے. ہم نے وہ نام آپ کو سامنے کر دیے, کس کس کی بیوی, کس کس آفیسر کی بیوی کو غریب بنا کے دیا تھا, وہ نام پبلش ہوئے تھے. یہ بھی نام پبلش ہوں گے. چند سیکنڈ رہ گئے, آغا صاحب بات کرنا چاہیں آپ. بات یہ ہے, دیکھیں میں پھر وہی والی بات کروں گا, استعفے کے اوپر انہوں نے کوئی بات نہیں کی. میں دوبارہ کہوں گا کہ آپ ابھی پی ٹی آئی نہیں ہے, آپ ابھی گورنمنٹ ہے. آپ پاکستان گورنمنٹ کی حیثیت سے بات کیا کریں. خدا کے لیے اس ملک پر, عوام پر رحم کریں. اگر آپ کو اس ملک سے ذرا برابر بھی پیار ہے تو آپ اپنی یہ الٹی سیدھی بونگیاں چھوڑ کے ریاست بن کے ریاست کی طرح بات ختم کریں. ہو گیا. خواصت یہاں پہ ایک ایلیمنٹ ہے, وہ ان لواحقین کا میں سے ایک ایلیمنٹ ہے جن کے پیارے اس حادثے کا شکار ہو گئے تھے. ان میں سے اسد رانا صاحب, ان کی جو اہلیہ ہے وہ اس حادثے میں شہید ہو گئی, جاں بحق ہو گئی. ان سے ہم نے ایک سوال کیا تھا کہ اس رپورٹ کے سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں. انہوں نے کیا کہا تھا وہ آپ آخر میں ملاحظہ کریں گے, لیکن اس سے پہلے آپ مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. 22 مئی پی آئی اے پلان کریش میں میری وائف کی شہادت ہوئی. آج ایک مہینے کے بعد غلام سرور منسٹر ہوا آبادی آ کے اسمبلی کے پلیٹ فارم پہ اس کی رپورٹ پیش کر رہے تھے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, جب آپ نے یہ منسٹری سنبھالی تھی تو آپ کا کام بنتا تھا کہ آپ چیک کرتے کتنے اہل, کتنے نااہل, کتنے لوگوں کے لائسنس ہیں, کتنے کے نہیں ہیں. پھر آپ دوسری بات کر رہے ہیں کہ آپ نے وکٹمس کو یہ دے دیا, وہ دے دیا. ہم سے تو کسی حکومتی نمائندے نے نہ کوئی رابطہ کیا, نہ کسی پی آئی اے کے نمائندے نے ہم سے رابطہ کیا. ایون ہم نے تدفین کے لیے جو ٹریول کیا وہ بھی ہم نے اپنی جیبوں سے خرچ کر کے کیا. اور آپ لوگوں کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ وکٹمس نے آپ سے پیسے لے لیے, یہ لے لیا. ہمیں انصاف چاہیے اور ہم آپ سے یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ ان کو ایسی سخت سزائیں دیں تاکہ آئندہ یہ طریق گواہ رہے اس چیز کی کہ آپ لوگوں نے انصاف دیا لوگوں کو, نہ کہ صرف اسمبلی کے پلیٹ فارم پہ اپنا سیاسی بیان دیا. میں ہوں جاوید چودھری, اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل دیکھیے اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے.